अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। अच्छा जी, ओमान में कंपनी बनाने का अमल काफ़ी बदल चुका है। नए नए कवानीन लागू हो चुके हैं। बहुत आसान नहीं है। जो पहले होता था ना कि बेशक 2500-3000 रियाल दे के सिर्फ रजिस्ट्रेशन करवा लेना, वो तो अलग अभी काफ़ी टफ है। यानी एक तो ज़्यादा पैसे लोग पहले भी आपसे ले रहे थे, अभी चूँकि थोड़े कवानीन में तब्दीली हुई है तो अब तो लूट मार पहले से भी ज़्यादा हो चुकी है। आखिरी बात पहले कि अगर आप वाकया ही ओमान में बिज़नेस करना चाहते हैं तो ही आपने कंपनी रजिस्टर करनी है। बाकी जुगाड़ के लिए वो लेने दे देने पे जाने ने, ठीक है ना। लोग दे आर ऑलरेडी सफरिंग, जिन्होंने जुगाड़ के लिए सारे काम किए थे। बहरहाल अभी कवानीन में काफ़ी तब्दीली आ चुकी है। मार्केट में आपको ईमेल भी किया जा रहा है। तो राशिद भाई से अर्ज़ है, ये स्पेशल सवारों आए ने, ठीक है ना। काफ़ी इनकी गैर हाज़िरियाँ हो चुकी हैं। तो आजकल अभी अक्टूबर का महीना चल रहा है, पहला हफ्ता है जब ये वीडियो रिकॉर्ड की गई है। तो कंपनी बनाने के अमल जो भी नया नया है, जो नए नए कवानीन नाफिज हो चुके हैं, और उनमें भी अगर कोई जुगाड़ है, कितना मुमकिन है, कहाँ कब कौन क्या कर सकता है, वो सारा भी आप बताएंगे सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेट मी फोकस ऑन हिम। हाँ जी, नहीं, ओमान में कंपनी बनाने के जो अभी नए तरीक़ाकार आए हैं उसमें सबसे पहले ये है कि कंपनी आपकी जो है ना, आप जहाँ बैठे हैं वहाँ बैठे बन जाएगी, यानी सीआर बन जाएगी। जो फर्स्ट होता है ना लाइसेंस, वो आपका बन जाता है, लेकिन उसके आगे जो पेचीदगियाँ हैं उसके बारे में जो है ना वो आपको लोग नहीं बताते, वो बाद में फिर पता चलती हैं। हमारे साथ भी कुछ ऐसा हुआ है कि ये 15 तारीख से ये कानून आए हैं, तो जिनकी पहले रजिस्ट्रेशन हो चुकी थी अब उनके ऊपर भी वो चीज़ें लागू हैं। मामला ऐसा है कि सबसे पहले आपकी जो सीआर जब बनती है वो बन रही है ऐसे ही, सिर्फ आप ईमेल नंबर देंगे और अपना पासपोर्ट नंबर देंगे, पासपोर्ट की तस्वीर देंगे तो आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी। ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर। यस, मोबाइल नंबर, ईमेल और पासपोर्ट कॉपी, इससे आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाती है, कोई मसला नहीं होता। और हाँ, रजिस्ट्रेशन की फीसेस बता दें कि अभी वही हैं। और रजिस्ट्रेशन की फ़ीस वही। कंपनी जो रजिस्ट्रेशन की फ़ीस है ना भाईजान, उसमें कोई तब्दीली नहीं हुई। आपको जो है ना सुना के बहुत सारे लोगों ने सिर्फ इस चक्कर में अभी पैसे ज़्यादा दिए हैं, वो जी अभी अमल बदल गया है तो फ़ीस ज़्यादा होगी। नहीं, फ़ीसें वही हैं। कैटेगरी 4 की 81, 2 की 126, 3 की जो है 233, 33, और जो है 1 उसकी है 253। 253, और एक्सीलेंट जो है 633। ठीक है जी। एग्जैक्टली। तो फीसें सीआर रजिस्ट्रेशन की यही हैं, आप जहन में रखें। अच्छा जी, कंटिन्यू करें आगे। जी, फ़ीसें बिल्कुल वही हैं, बस तरीक़ाकार अब चेंज हो गया। तरीक़ाकार ये है कि सबसे पहले आपने वही जैसे तरीका होता था, इतने कैमरे च देखो। वही तरीका जो होता था, आपने ईमेल देनी है, पासपोर्ट देना है, यानी पिक्चर मोबाइल देनी है, नंबर दे मोबाइल के। नंबर देना है, तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाती है। वही 81 रियाल वाली सीआर 4 नंबर आपकी बन जाती है, ठीक है जी। उसके आगे क्या है कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स का सर्टिफिकेट वो वैसे ही फ्री होता है, वो फ्री मिल रहा है सेम अभी तक, वो मिनिस्ट्री आपको फ्री दे देती है, लेकिन उसके लिए जाना पड़ता है, वैसे नहीं। पर्सनली। पर्सनली ओके। जाएँ या आपका मंदूब जाए या कोई बंदा। अच्छा, उसके बाद क्या है कि आगे आपका जो होता है इन्वेस्टर लाइसेंस, फिजिबिलिटी रिपोर्ट के बाद। फिजिबिलिटी रिपोर्ट भी जो इनके इदारे हैं, प्राइवेट इदारे हैं जो रजिस्टर हैं, वही बना के दे सकते हैं फिजिबिलिटी रिपोर्ट, वो भी बन रही है, ठीक है। आगे क्या मसला आ रहा है, मसला ये आ रहा है कि फिजिबिलिटी रिपोर्ट जब अपलोड करते हैं इन्वेस्टर लाइसेंस के लिए ना, यहाँ मसला है। पहले क्या होता था, सिर्फ फिजिबिलिटी रिपोर्ट अपलोड की जाती थी तो आपका इन्वेस्टर लाइसेंस बन जाता था। अभी उन्होंने चेंज कर दी हैं, इन्वेस्टर लाइसेंस के लिए आपको अपने होम कंट्री से, जहाँ भी आप नेशनल हैं या जहाँ इस वक्त आप कारोबार कर रहे हैं किसी भी मुल्क में, जैसे कि सऊदीया में कर रहा है, अमेरिका में कर रहा है, बरतानिया में, जहाँ भी आप हैं, या आप अपने मुल्क पाकिस्तान, इंडिया में कारोबार कर रहे हैं, तो वहाँ का जो आपका बैंक अकाउंट है उसकी आपने स्टेटमेंट देनी है, ठीक है जी। और स्टेटमेंट में अच्छे खासे पैसे भी होने चाहिए, जो तरीकाकार एक्चुअल में आपको आपकी बता रहा हूँ। इन्वेस्टमेंट का जो मुताबिक है हाँ, वो उसमें बैलेंस होना चाहिए, और बैलेंस वो होना पर्सनल चाहिए। अकाउंट या बिजनेस अकाउंट वहाँ पे भी। पर्सनल हो जाए, बिजनेस हो जाए, नो प्रॉब्लम। किसी भी मुल्क में जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं वहाँ पे आपका जो है, जहाँ पे आप रह रहे हैं, ये नहीं कि पाकिस्तान नहीं है तो पाकिस्तान में अकाउंट होना ज़रूरी है, वो भी चलेगा। अगर आप किसी और मुल्क रह रहे हैं, वहाँ से आपने ओमान में भी काम करना है तो फिर वहाँ की भी दे सकते हैं, ऐसे जी स्टेटमेंट। बिल्कुल ऐसे ही सही से। स्टेटमेंट आपने दे दी, उसके आगे आपके से दूसरी चीज़ मांगी जा रही है, वो स्टेटमेंट आपने बैंक से स्टैम्प करके अपने पास रख ली। दूसरी चीज़ आपने क्या करनी है, दूसरी ये है कि आपकी जो क्वालिफिकेशन है, जो आपकी तालीम है, आपके पास डिग्री है, अगर आपने इंटर किया है, पढ़े मैटर लिखे हैं किया है, तो वो भी। जी वही, या आपने कोई बिज़नेस का कोर्स किया हुआ है, जो भी, यानी आपकी जो तालीम है उसके हिसाब से जो आपके पास डिग्री है वो आपने देनी है, ठीक है जी। अभी बैंक स्टेटमेंट प्लस डिग्री, ये आपने क्या करना है, ये फॉरेन ऑफिस से तस्दीक करानी है, ठीक है जी। बैंक स्टेटमेंट भी। यस,
فارن آفس سے تصدیق کرا کے پھر آپ نے بھیجنی ہے عمان آ کے پھر یہاں کی جو آپ کا وزارہ ہے. اچھا ایک چیز ادھر ہی میں ایڈ کر دوں, فورن آفس سے جو ہے نا وہ کیا ہوگا کہ پاکستان سے تو آپ کا پاکستان فورن افیئر سے ہو جائے گا, ادھر آ کے پھر عمان کے فورن افیئر سے اس کو ویریفائی کروانا ہے. صحیح, پہلے ایمبیسی سے کرانا. نہیں, ادھر پہلے امبیسی کراس ویریفائی کرے گی اس کو, ہمارے فورن افیئر کو, پھر عمان کے فورن افیئر سے. ایگزیکٹلی. اور اگر آپ دوسرے ملک میں ہیں, اپنے جو آپ کی نیشنلٹی والی کنٹری اس سے باہر ہیں, تو پھر آپ نے وہاں پہ اپنی امبیسی سے کروانی. وہ جی ایسے ہوگا. سعودی عربیہ یا یو اے تو وہ پہلے جائیں گے, وہاں سے بینک سے اسٹیٹمنٹ لی تو وہ پہلے کہاں سے کروائیں گے؟ پھر وہ وہاں جو پاکستانی امبیسی سے, اور وہاں پہ عمان کے فورن افیئر سے یا کیا سین؟ نہیں, بس وہاں کے جو امبیسی کرا کے اور وہاں کے عمان میں آ کے پھر پاکستانی امبیسی سے ہوگی. اور پھر یہ سر جی میرے حال بھی کنفیوژن ہے. یو اے میں بندہ ہے, اس نے بینک اسٹیٹمنٹ لی, وہ یو اے کے فورن افیئر سے ٹیسٹ کروائے گا اس کو. جی, یو اے کے فورن افیئر سے کروانا ہے, اور پھر ادھر آ کے اس کو عمان میں آ کے پاکستان امبیسی سے, پھر عمان کے فورن افیئر سے, تو وہ جو ہے قابل قبول ہے. ٹھیک ہو گیا. ڈگری جو آپ کی ہے وہ ٹھیک ہے جی. یہ چیزیں دونوں چیزیں ہوگی. یہ دونوں چیزیں پھر جب اپلوڈ کریں گے تو پھر آپ کا آئے گا انویسٹر لائسنس. انویسٹر لائسنس آ گیا, اس کے اگلے مرحلہ ہے آپ کا ورک پرمٹ اپلائی کرنا. ٹھیک ہے جی, معزونیہ. جب ورک پرمٹ اپلائی کریں گے, انویسٹر لائسنس کے بہاف کے اوپر ہوتا ہے ورک پرمٹ اپلائی, وہ جب کیا جائے گا تو وہ آ جائے گا پینڈنگ میں. ٹھیک ہے جی, انویسٹر لائسنس مان گیا, ورک پرمٹ ابھی پینڈنگ میں آ رہا ہے جی. وہ کئی سال ہوتے ہیں جی بھائی جی, ورک پرمٹ پینڈنگ آ رہا ہے 2-4 دن 6 دن. ہمارے ساتھ بھی یہ ہوا ہے, سب جو کنسلٹنٹ ہے ہو رہی ہے. تو اس کے لیے کیا ہے کہ پھر بندے کو جو ہے نا فزیکلی عمان کے اندر وزٹ کے اوپر آنا ہوگا, آ کے انٹرویو دینا ہوگا. ٹھیک ہے جی. تو وہ انٹرویو کیسے ہوگا جی, جس آپ کنٹری سے ہیں وہاں سے آپ کو عمان میں آنا ہوگا. کئی کہتے ہیں جی پاکستانی ویزے باندھنے سیکھ کریے, جو بھی ہے جیسے بھی ہے لیگل طریقے سے آپ کو عمان انٹری کرنی پڑے گی. آ کے منسٹری آف لیبر میں آپ کو انٹرویو دینا پڑے گا, تبھی منسٹری آف لیبر وزارت العمل آپ کو ورک پرمٹ کی اپروول دے گا. پھر آپ کی ورک پرمٹ کی اپروول آ گئی, 316 جمع ہو گئے, پھر بھلے آپ یہاں سے دوبارہ آؤٹ ہوں گے, یہاں سے قطر جائیں یا اپنی ہوم کنٹری جائیں, جہاں بھی جائیں, یہاں سے ایگزٹ جانا ضروری ہے, ان آؤٹ کرنا ضروری ہے. یہاں سے آپ آؤٹ ہوں گے تو پھر اس کا ورک پرمٹ کے بہاف کے اوپر آپ کا ویزا ڈالے گا. ویزا آپ کا ای ویزا آ جائے گا آن لائن. تو پھر آپ نے اس ویزے کے بہاف پہ واپس عمان میں آنا ہے. آ کے پھر آپ کا وہی طریقہ کار ہے, آپ نے بطاقہ وغیرہ بنانا میڈیکل کرا کے. تو یہ طریقہ کار ہے صاحب. اب سین کیا ہے کہ کمپنی آپ کہیں سے بھی بیٹھے رجسٹر کروا سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کا جو چیمبر آف کامرس ہے وہ مل جانا ہے. پھر انویسٹر لائسنس ہے, انویسٹر لائسنس تک پہنچتے بیچ میں فیزیبلٹی رپورٹ اور باقی یہ وہ ان کے اخراجات ہیں. وہ کرنے کے بعد وہ لائسنس اپلائی ہو جاتا ہے, نکلے گا نہیں. لائسنس اپلائی نہیں ہوگا, اپلائی ہو جائے گا لیکن ریٹرن ہو جاتا ہے جب تک یہ آپ چیزیں نہ دیں گے. بینک اسٹیٹمنٹ اور آپ کی ایجوکیشن جو ہے, جو پڑھے لکھے نہیں ہیں وہ کیا کریں گے؟ جو پڑھے لکھے نہیں وہ اگر بزنس کریں کسی ملک, وہاں کی جو وہاں کی جو کمپنی ہے کچھ بھی ہے, ایوہ, یعنی آپ اپنے ملک میں ہیں, کسی بھی دوسرے ملک میں ہیں, آپ یہاں پہ بزنس کرنا چاہتے ہیں, تو آپ کا پریویس کوئی بھی بزنس جو چل رہا ہے یا پھر ہوتا جگاڑ کس پہ کچھ بھی نہیں ہے, پہلی دفعہ جانے کرنا ہے تو ان کو کچھ تو دینا پہنا ہے نا, تو وہ پھر آپ نے کروا کے جو ہے ادھر دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا سر. باقی فیسوں میں کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے اسی طرح جی؟ ہاں, یہ ضرور ہوا ہے کہ یہ جو نئی چیزیں ایڈ ہوئی ہیں ان کے لیے سروس چارجز میں یا کچھ ڈاکومنٹیشن میں اضافہ ہو چکا ہے. JUGARD ہے نا, ان کا پھر تھوڑا سا وہ مائنر سا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ نہیں ہے کہ ہزاروں ریال یا بہت 100 ریال, ایسا نہیں ہے. 100-200 میرے خیال اتنے فرق پڑا ہوگا, عام لوگ اتنے لیتے ہوں گے. تو یعنی جو ریزنیبل ہے وہ یہی ہے. باقی ہزاروں والا یا بہت اتنے 100 دے دو وہ والا سین نہیں ہے. اور اخراجات وہی کے وہی ہیں. ہاں جی, کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. باقی اللہ تعالیٰ خیر رکھے. کمپنی سے ریلیٹڈ ہی کافی اور بھی انفارمیشن آپ سے شیئر کرنی ہے, وہ اگلی ویڈیوز میں شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھے. کوئی بھی کنفیوژن ہو, آپ کسی کے ہتھے چڑھ چکے ہوں یا چڑھنے والے ہوں, تو آپ ایٹ لیسٹ ہماری یہ ویڈیو ضرور دیکھ لیجیے گا, چیزوں کو سمجھ لیجیے گا. مشکل کچھ نہیں ہے. عمان آئے بغیر سارا کام ہو جائے گا. ہاں جی, ہو جائے گا. جی جی, وہ بھی تھوڑا یا تکاتن لانا پڑے گا کہ پایان اعلیٰ ہے. تو اپنا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. جزاک اللہ. اللہ حافظ.